रात के 2 बज रहे हैं और नींद नहीं आ रही, आंखें भी बंद हैं लेकिन जहन जाग रहा है, दिमाग जाग रहा है। जी हाँ, ये वीडियो आप ही के लिए है जिन लोगों को रात में नींद नहीं आ रही। क्योंकि देखें, एक चीज़ अपने जहन में ये बिठा लें, और हमें पता है कि रात जो है वो सोने के लिए बनी है और दिन जो है वो मेहनत करने के लिए और जागने के लिए बना है। तो जब हम रात को सो ही नहीं पाएंगे, जब हम सो ही नहीं सकेंगे और हमारी नींद जो हमें कम से कम 6 घंटे नींद हमें लाजमी चाहिए, हमें अगर वो नींद नहीं आएगी तो दोस्तों ज़रा ये तो बताइए कि उसके नताइज क्या निकलेंगे, उससे फिर हमारी जिस्मानी या हमारे मिजाज की कैफियत या हमारा जो सारा काम है, वो जो हम अगर ये सारी की सारी चीज़ जो कुदरत ने एक सेट की है, एक निज़ाम सेट किया है, वो सारा का सारा बिगड़ जाएगा। तो यही चीज़ आज हमने देखनी है और आपको ये भी बताना है कि भाई आपने क्या चीज़ करनी है जिससे आप जो है वो इन चीज़ों का शिकार ना हो, इस नींद का शिकार ना हो। तो नींद हो क्या रहा है हमारे साथ, हमारे मसाइल क्यों इस तरह से बढ़ रहे हैं कि जी हमें नींद ही नहीं आती। देखिए, दिन में जब हम लोगों के साथ होते हैं, हम ज़ाहिर जाग रहे होते हैं, अपनी मेहनत कर रहे होते हैं, अपने काम कर रहे होते हैं, लेकिन होता क्या है कि जब रात आती है तो रात में भी हम क्या करते हैं, लोग तो चले जाते हैं लेकिन हमारा दिमाग सिर्फ उन सोचों में ही हमारा दिमाग गुम हो जाता है। मुस्तकिल वही सोचें हमारे दिमाग को जगाए रखती हैं और हम जो हैं अपनी वही मसरूफियात के जी कल क्या होगा, आज मैंने ये किया, उसने मुझे ये कह दिया, उसने ये कर दिया। अब ये चीज़ें हमारे दिमाग से जब निकलेंगी ही नहीं, हम अपने दिमाग को सुकून ही नहीं लेने देंगे, तो हमारा दिमाग क्या समझेगा कि भाई अभी तो दिन निकल रहा है, मुझे सोने की क्या ज़रूरत है, रात तो हुई नहीं है। या फिर अगर हम गौर करें तो बेतहाशा आजकल बच्चे हैं और लोग हैं जो इस तरह पूरी पूरी रात जो है वो काम करते हैं और उसके बाद चंद घंटे सो गए वाजबी सा और कहते ही हैं, फिर इसी तरह उनकी आदत बन जाती है। लेकिन आपको पता है कि ये आदत कर क्या रही है, ये आपको दीमक की तरह खा रही है, ये आपको दीमक की तरह अंदर से खोखला कर रही है। ये मैं आपको बिल्कुल सच्ची बात बता रहा हूँ, सच्चा वाक़या बता रहा हूँ कि हमने अपने मिलने वालों में एक ऐसे बच्चे को देखा जो कि माशाल्लाह बहुत अच्छा काम कर रहा था, बहुत अच्छा काम हम समझते थे, बहुत ही मेहनती बच्चा है। कंप्यूटर्स के हवाले से वो इसी तरीके से रात में बैठ के जो है वो मुख्तलिफ़ सॉफ्टवेयर्स बनाता था, मुख्तलिफ़ इसी तरह की एक्टिविटीज़ में वो था। लेकिन होता क्या था कि वो पूरी पूरी रात बैठा हुआ है, काम कर रहा है। अब अचानक हुआ क्या कि माँ बाप ने देखा कि ये जो बच्चा है और बहन भाई हैं, ये गुमसुम सा होना शुरू हो गया है, ये किसी से ना बात करता है, रात को काम करता है। तो माँ बाप को ये फ़िक्र हुई कि भाई ये किसी अल्लाह ना करे किसी परेशानी में तो नहीं घिर गया, किसी ऐसी चीज़ में इन्वॉल्व तो नहीं हो गया है कि जिससे इसको जो है वो कोई ऐसी परेशानी लग गई है कि जो हमसे वो शेयर नहीं करना चाहता। तो माँ बाप ने उनसे पूछने की भी कोशिश की और उसके रवैये को बदले हुए देखा। तो माँ बाप ने ख़ुद भी ऑब्ज़र्व करना शुरू किया तो उन्हें कोई ऐसी चीज़ नज़र नहीं आई कि जिससे वो ये कह सकें कि जी इस वजह से इसमें जो है वो ये एक कैफियत हो रही है। यानी वो बैठे बैठे गुमसुम हो जाता था और अक्सर क्या हुआ कि वो बैठे बैठे तकरीबन जिस तरह कहते हैं कि एक बेहोशी की सी कैफियत में भी आ जाता था। अब ये चीज़ जब बढ़ने लगी तो जाहिर सी बात है कि माँ बाप को भी फ़िक्र हुई, उसके छोटे बहन भाई भी थे एक दो, वो भी उन्होंने भी जब शिकायत की माँ बाप से कि ये जो है हमारा भाई इस तरह की कैफियत में आ जाता है, तो फिर माँ बाप कहाँ गए, डॉक्टर के पास ही ज़ाहिर है जाना था। उन्होंने कहा कि भाई अब तो चीज़ लगता है कि कोई इसके ऊपर कोई ये मुस्तकिल स्क्रीन देखता रहता है, तो शायद कोई इसके ऊपर कोई इस तरह का कोई असर हुआ है या क्या है। और बच्चा माशाल्लाह अच्छा था, बहुत ही जिसे कहना चाहिए नेक बच्चा था। जब डॉक्टर के पास गए तो डॉक्टर ने
اس کا پورا ایک ایگزامن کیا، اس سے کچھ سوالات پوچھے، اور اس کے بعد اس نے ایک کمپلیٹ چیک اپ کرنے کے بعد مختلف، ظاہر ہے ہمارے ہاں تو آج کل ہوتا ہے نا کہ ٹیسٹ شروع کر دیتے ہیں، فلاں چیزیں شروع کی، یہ ساری چیز ہوتی گئی. تو دیکھیے نکلا کیا نکلا یہ، ڈاکٹر نے کہا کہ جی یہ بچہ سوتا نہیں ہے، یہ بچہ آپ سمجھیں کہ اسے نیند ہی نہیں آتی. کہنے کو تو یہ سو رہا ہوتا ہے 2 گھنٹے 4 گھنٹے، لیکن اس کا دماغ آن ہے، اس کا دماغ نہیں سوتا، مستقل یہ سوچوں کی وجہ سے مستقل سوچتا رہتا ہے، کام کے حوالے سے، کام کی چیزوں کے حوالے سے اسے نیند نہیں آتی. یہ ساری بیماری نیند کی وجہ سے ہے. اب دیکھیے، تو ماں باپ تو ظاہر سی بات ہے کہ انہوں نے فوری طور پہ اس کے کام کو اور ان چیزوں کو فوراً جو ہے اس کو مائنس کیا، اور اس کو پھر جو بھی ڈاکٹر نے چیزیں بتائی تھیں، ظاہر سی بات ہے کہ آج کل یہ ایک بہت بڑی بیماری بن چکی ہے. دیکھیے یہ بیماری ہمارے اپنے ہاتھ میں ہے، ہم اسے خود اس کا جو ہے وہ علاج کر سکتے ہیں. بہت ساری چیزیں ابھی میں آپ کو آگے بتاؤں گا. تو یہ بہت ساری چیزیں ہیں. اب دیکھیے جو لوگ پراپر نیند لیتے ہیں 6 گھنٹے کی، میں ان کی بات نہیں کر رہا بھائی جو کہ 18 گھنٹے سو رہے ہیں، جو بیچارے جن کو نہ کام کاج سے کوئی غرض نہیں ہے. میں بات کر رہا ہوں ان محنتی اور ان بچوں کی یا ان افراد کی جو محنت سے کام کرتے ہیں، لیکن کام کی زیادتی ہے، کہیں پہ بہت زیادہ لوڈ ہے، کہیں پہ وہ خود اپنے آپ کو جو ہے وہ اتنا انوالو کر لیتے ہیں کہ اس سے وہ نکلنا ہی نہیں چاہتے. میں ان کی بات کر رہا ہوں کہ انہیں نیند ان کے لیے کتنی اہم ہے. تو ہم مستقل یہ جو اوور تھنکنگ، ہم اپنے آپ کو سوچتے رہتے ہیں کہ جی یہ ہوگا، کل یہ ہوگا، پرسوں یہ ہونا ہے، میں نے یہ کر دیا، پورے دن یہ ہو گیا، اس نے مجھے یہ کہہ دیا. گھر کی چیزیں بے تحاشا یاد کرتے رہتے ہیں کہ جی دفتروں کے حوالے سے اگر میں آپ سے بات کروں تو اگر آپ کو کوئی بات دفتر کے اندر کسی بھی قسم کی اگر آپ نے باس نے آپ کو کہہ دی تو وہ بس اب وہی سوچے جا رہے ہیں کہ جی وہ میں تو پوری رات سو ہی نہیں سکا، میں تو یہ. دیکھیے سوال یہ پیدا ہو رہا ہے کہ جب تک آپ کو نیند نہیں آئے گی آپ کا دماغ ہی فارغ ہو جائے گا. میرے بھائی آپ نے تو پھر دماغ کو فارغ کرنا ہے یا اپنے آپ کو زندہ رکھنا ہے؟ جب کل آئے گی کل کی کل سوچ لینا، لیکن وہ جو نیند کا ٹائم ہے وہ تو آپ نے اس کو ہر حالت میں نیند جو ہے وہ آپ کو آنی چاہیے. اب نیند کا آغاز ہوتا کہاں سے ہے؟ نیند کا آغاز ہوتا ہے جب تک آپ سکون سے اپنے آپ کو نہیں رکھیں گے. جب سکون سے ہی نیند کے سفر کا آغاز ہوتا ہے. اب میں یہاں پہ آپ کو ایک بہت ہی بڑے آرٹسٹ گزرے ہیں، آپ نے بھی دیکھا ہوگا، یہ پرانے زمانے میں فلمیں بنتی تھیں جس میں آواز نہیں ہوتی تھی، چارلی چیپلن. تو چارلی چیپلن اپنی ماں سے بہت زیادہ پیار کرتے تھے. جب بچپن میں ماں اس سے پوچھتی تھی کہ بیٹے تم خواب میں جب کیا دیکھتے ہو جب تم سو رہے ہوتے ہو، تو وہ اپنی ماں سے کہتا تھا کہ ماں میں نا بہت بڑا ایکٹر بن گیا ہوں اور میں جو ہوں وہ خواب میں یہی دیکھتا رہتا ہوں. تو بعد میں اسے وہ ایک بہت بڑا ایکٹر بن گیا. اور لیکن ماں ظاہر جا چکی تھی اس وقت تک، تو وہ اپنی ماں کو یاد کرتا رہتا تھا. ظاہر اس دنیا میں ماں نہیں تھی. جب وہ بہت بڑا ایکٹر بن گیا، مشہور ہو گیا، تو اپنی ماں کو یاد کرتا تھا. اور ایک دفعہ خواب میں ماں اس کے آئی، ماں کی یاد میں ظاہر ہے وہ سوتا بھی نہیں تھا. تو ایک دفعہ ماں جب خواب میں آئی تو وہ کہنے لگا کہ ماں میں تیرے سے ملنا چاہتا ہوں. تو ماں نے اس کی کیا کہا کہ ایک شرط ہے بیٹا. تو اس نے کہا میں ہر شرط پوری کروں گا. ماں نے یہ کہا کہ بیٹے تمہیں اگر مجھ سے روز ملنا ہے تو تمہیں سونا پڑے گا، یعنی تم جاگتے رہو گے تو تم میرے سے نہیں مل سکتے. تو خواب تو تبھی دیکھو گے نا جب تم سو گے. خواب میں تمہارے پاس آؤں گی. تو کہنے کا مقصد کیا ہے کہ نیند جو ہے ہماری ہر بیماری کی جڑ ہے. تو ہم کریں کیا؟ بہت آسان نسخے ہیں نیند کے حوالے سے کہ بھائی آپ نے اپنے آپ کو پہلے تو یہ ڈسکنیکٹ کر لو یہ موبائل اور ان چیزوں سے 1 گھنٹہ پہلے. اور نیند کے سفر کا آغاز ہوتا ہے سکون سے، اور اپنے آپ کو سکون دے دو اور یہ ساری سوچوں کو ترک کر دو. اور بیچ میں ڈاکٹرز بتاتے بھی ہیں ہمیں کہ جی تھوڑے سے لمبے لمبے سانس لے لو، اندر 2-4 سیکنڈ سانس روک لو پھر لے لو، اس سے بھی آپ کو فوراً نیند آ جائے گی. اور جب سونے کے لیے بستر پہ لیٹ گئے تو اب ہر غم سے آزاد ہو جاؤ، اور غم شروع کرنا جب صبح جاگ جاؤ.
कहने का मकसद ये है कि जब सोने की तैयारी कर लो तो कम से कम 6 घंटे की आपको साउंड स्लीप आपने लाजमी सोना। देखा है ये जो मज़दूर काम करते हैं उसके बाद किस तरह से उन्हें अल्लाह ताला जो है वो नींद की नेमत से नवाजता है। तो हमें तो दीन में भी बता दिया गया कि भाई आप जो पढ़ना पढ़ाना है वो भी लाजमी तौर पे पढ़ें और अपने आप को पुरसुकून रखें, और नींद के बग़ैर तो आपकी कारकर्दगी आपकी चीज़ें आहिस्ता आहिस्ता ख़राब होती जाएंगी। तो मेरे दोस्तों, नींद एक बहुत ज़रूरी चीज़ है, और इंशाअल्लाह अगला प्रोग्राम फिर आपको कोई इसी तरह की कोई चीज़ आपको बताएंगे। तो नदीम हाशमी विजन देखते रहिए, लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। बहुत शुक्रिया।